बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। ख़बर ये है कि सियासी मुसालहत अगर करनी है तो सच्चे दिल के साथ जो है वो माफ़ी मांगनी पड़ेगी। ये वो ख़बर है जो शायद किसी भी पैराए में हुई हो, लेकिन पाकिस्तान के मौजूदा सूरत हाल में, मौजूदा सियासी हालात में हमें ये सियासी मुसालहत और उसे इख्तियार करने का जो एक तरीक़ेकार है वो ऐसा ही नज़र आता है कि इसका ताल्लुक़ इमरान ख़ान से है। और इमरान ख़ान अगर सच्चे दिल से माफ़ी मांग ले तो फिर सियासी मुसालहत हो सकती है। ख़बर है ये सुहेल वड़ाई साहब की, और इसे मंसूब किया जा रहा है आर्मी चीफ के साथ, जो फील्ड मार्शल है उनके साथ मंसूब किया जा रहा है। लेकिन ये जो कहा जा रहा है कि अगर तो सियासी मुसालहत करनी है, इसका मतलब ये है कि अगर वापस आपने अपनी डगर पर आना है, पाकिस्तान में दोबारा से अपना रिवाइवल करना है, तो आपको सच्चे दिल से माफ़ी मांगनी होगी। कौन ये तय करेगा कि जिसने ये माफ़ी मांगी उसने सच्चे दिल से मांगी? ये कौन तय करेगा? ये बिल्कुल ऐसा ही है कि हमारे मुल्क में जगह जगह पर जो हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट्स तकसीम हो रहे हैं, ये किसी को भी नहीं पता कि पाकिस्तान के साथ सच्चा कौन है, ईमानदार कौन है, इससे मोहब्बत करने वाला कौन है। ये कोई भी तय नहीं कर सकता। कौन कितना मुहिब्बे वतन है इस मुल्क के साथ, उस शख्स का अपना वाहिद किरदार इस चीज़ को जाहिर करता है। उसके किरदार की बुनियाद के ऊपर 10 और लोग इस चीज़ को जाहिर नहीं कभी भी कर सकते। इमरान खान का भी यही मामला है। वो कितना मुहिब्बे वतन है या क्या मामलात हैं उसके, इसका पैमाना ज़मीन पर बैठे हुए लोग जो हैं वो कभी तय नहीं कर सकते। और ये जो सियासी मुसालहत है, ये तो सियासतदानों का मामला है। सियासी लोगों को मिल बैठ के इसका हल निकालना चाहिए। हम हर चीज़ को किसी दूसरी जगह के साथ नहीं जोड़ सकते। मैं इसकी ज़्यादा गहराई में इसलिए नहीं जाऊंगी कि शायद बहुत सारे लोग नाराज़ हो जाएंगे, और नाराज़गी मोल लिए बगैर अगर हम इसके ऊपर बात करें तो सिर्फ इतनी सी बात हो सकती है कि हसन नियाज़ी जो इस वक्त मिलिट्री कस्टडी में है और नौरीन खान साहिबा के साहबजादे हैं, इमरान खान के भांजे हैं, उन्हें भी कहा गया कि आप माफ़ी मांग लें। हसन नियाज़ी ने कहा कि जी मुझे माफ़ी नहीं चाहिए, मुझे इंसाफ चाहिए। माफ़ी का जो ताल्लुक़ है वो हमारा अपने रब करीम से है, हमारा खुदावंद करीम से वो ताल्लुक़ है कि हमसे कोई गलती हुई, कोई गुनाह सरजद हुआ तो हम उसकी माफ़ी अपने रब से मांगते हैं। और जब हम ज़मीन पे रहते हैं, किसी मुल्क का हिस्सा हैं, किसी माशरे का हिस्सा हैं, वहाँ पर क़वानीन को राइज किया जाता है और उन क़वानीन का इस्तेमाल करते हुए लोगों के लिए रास्ता बनाया जाता है कि आया इस शख्स को माफ़ किया जा सकता है, आया इस शख्स को सज़ा दी जा सकती है। लेकिन ये कि कोई शख्स अपने बहुत बड़े गुनाह के ऊपर, जो इस वक्त इमरान खान का ऊपर इल्ज़ाम है या उनकी पार्टी के ऊपर कि उनसे जो कुछ हुआ वो बहुत बड़े गुनाह हैं, उनकी माफ़ी नहीं है। अब पहले तो ये भी तय करना ज़रूरी है कि वो गुनाह है या उनकी गलतियाँ हैं। गलतियों के ऊपर जो है क़वानीन राइज हैं सोसाइटी में, उन क़वानीन का सहारा लेते हुए अदालतें कायम की जाती हैं, वहाँ से इंसाफ के लिए तगदो की जाती है। लेकिन ये जो माफ़ी का मामला है, ये तो एक बंदे का अपने रब के साथ है। वो अपने गुनाह के ऊपर अपने रब से माफ़ी मांग सकता है, लेकिन जो उससे गलती हुई है, जिस सोसाइटी में वो रहता है, वहाँ पर भी उनके क़वानीन राइज किए जाते हैं। तो मुझे नहीं पता कि किस पैराए में ये सारी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन अगर सियासी मुसालहत के लिए सच्चे दिल की माफ़ी दरकार है, फिर चाहे वो कोई भी है, तो वो फिर सियासी तरीके से सियासी लोगों के दरमियान होनी चाहिए। उसको हम अपने रब के साथ नहीं जोड़ सकते, उसको हम अपने इस्लाम के साथ नहीं जोड़ सकते। ये माशरे के क़वानीन हैं जिनको हमने लेकर आगे बढ़ना है, जिनके तहत हमने किसी शख्स को सज़ा और जज़ा के ज़ुमरे में लेकर आना है। किसी के लिए हमने माफ़ी तलाफ़ी या सज़ा का एक फ़ैसला करना है। लेकिन माफ़ी अपने इस मुसालहत के लिए मुझे इस बात की बिल्कुल समझ नहीं आई जो इस वक्त गालिबन इमरान खान साहब उनकी पार्टी से मंसूब की जा रही है। जब माशरे के अंदर क़वानीन राइज हैं तो उन क़वानीन का इस्तेमाल होना चाहिए। जो सच्चा है वो रिलीफ लेगा, अदालत से इंसाफ लेगा और बाहर आ जाएगा। और यही वजह है कि मिलिट्री कस्टडी में इस वक्त बहुत सारे लोग हैं, लेकिन उनका यही मानना है कि हमें माफ़ी नहीं चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए। अगर उन्हें माफ़ी ही दरकार होती तो वो इतना लंबा अरसा जेल के अंदर मौजूद ना रहते, वो पहले ही रोज़ मुआफ़ी का ऑप्शन इस्तेमाल करते और आज़ादी के साथ बाहर सांस लेते। लेकिन अगर एक शख्स के ऊपर एक कलंक लग जाए, एक शख्स के ऊपर एक धब्बा लग जाए कि आप इस गलती या इस गुनाह के मुर्तकिब हुए हैं, तो तब तक वो मुआशरे में सर उठाकर नहीं जी सकता जब तक कि उसे एक सर्टिफिकेट अदालत से नहीं मिलता। कानून उसे एक सर्टिफिकेट जारी नहीं करता कि आप
آپ سے کوئی غلطی کوئی گناہ سرزد نہیں ہوا اور آپ جو ہے وہ باعزت بری ہوتے ہیں. معافی مانگ کے باہر آنا اور عدالتوں یا قانون کے ذریعے باعزت بری ہو کر آنا، ان دونوں کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے. اور یہ فرق ہمیں نظر آتا ہے. جن لوگوں نے معافیاں مانگی آج وہ کہاں پر کھڑے ہیں، اور جو لوگ آج بھی عدالت سے انصاف کی امید لگا کر جیل کی ہوا کھا رہے ہیں وہ کہاں پر کھڑے ہیں. ان دونوں کے قد کو اگر آپ میچ کر لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس موجودہ صورتحال میں سیاسی مصالحت کے لیے کیا معافی درکار ہوگی، یا پھر جو قانون رائج ہیں ان کے ذریعے آپ باعزت بری ہونا پسند کریں گے. دوسری ایک موسٹ امپورٹنٹ چیز وہ خیبر پختونخوا اور دیگر حصوں کے اندر آئے ہوئے سیلاب سے ریلیٹڈ ہے، اور اس میں حالات اتنے زیادہ خراب ہیں کہ اس میں ایک چیز جو محسوس بھی ہوتی ہے، جسے جان کر خوشی بھی ہوتی ہے، کہ تمام صوبائی حکومتیں، پورا پاکستان اس مشکل گھڑی میں خیبر پختونخوا کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا ہے، وہاں کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے. وہاں پہ ریلیف کے لیے کام ہو رہا ہے، وہاں پر امدادی سرگرمیوں کے لیے کام ہو رہا ہے. لیکن چند ایسے گلیڈیٹرز جو سوشل میڈیا پہ جب بھی کچھ پوسٹ کرتے ہیں، جب بھی کچھ لکھتے ہیں، ان کو یہ لگتا ہے کہ دنیا ان کے گردی گھومتی ہے. وہ اس پوری کاوش کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ لوگ اس میں علی امین گنڈا پور، پی ٹی آئی، عمران خان ان کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں. یہ ایک قدرتی آفت ہے، اس کے متبادل انتظامات کیے جا سکتے ہیں، لیکن آپ کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے اس کے اوپر. بہت سارے لوگ ہیں جو اس وقت پروپیگیٹ کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو اس میں غلاظت بھری گفتگو کر رہے ہیں. ان چیزوں سے اجتناب کریں. یہ یکجہتی کا معاملہ ہے. یہ ایک ایسی آفت ہے جو صرف خیبر پختونخوا تک محدود نہیں رہے گی. اس کا امپیکٹ آئے گا، پورے پاکستان پہ امپیکٹ آئے گا. اور اس نازک صورتحال کو سمجھتے ہوئے، پہچانتے ہوئے، پورے پاکستان انکلوڈنگ ہمارا فیڈرل جو ہے وہ بھی خیبر پختونخوا کے ساتھ ہے، وہ آن کھڑا ہوا ہے. تنقید یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہ جنازوں میں نظر آ رہے ہیں، نہ امدادی ایکٹیویٹیز کے اندر کہیں پر نظر آ رہے ہیں. تو ذرا ہوش کے ناخن لیں. وہ اپنے گھروں میں آرام سے نہیں بیٹھے ہوئے. اگر کوئی پی ٹی آئی کی بات کرتا ہے اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ان کی سپورٹ کرتا ہے، لیکن اگر آپ کو ایک سچ پتا ہے، آپ اس سچ کے اوپر بات نہیں کر سکتے، آپ اس پروپیگنڈا کے اندر جا کے شامل ہو جاتے ہیں، تو یہ آپ کا کردار ہے جو آپ نے بتانا ہے. یہ سب سے بڑا سچ ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ یا پی ٹی آئی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ بھرپور مدد کر رہے ہیں. جہاں پر انہیں جو کرنا چاہیے وہ فوری طور پہ کیا جا رہا ہے. لوگوں کے لیے جو بہتر ہو سکتا ہے وہ کیا جا رہا ہے. اسپتالوں میں جا کر عیادت ہو رہی ہے. اب بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے تئیں کاوشیں بھی کر رہے ہیں، لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ جی پی ٹی آئی والے جنازوں میں شرکت نہیں کر رہے، تو ہر عام شخص سے لے کے ہر خاص شخص تک وہ اس آفت کی گھڑی میں اپنے حصے کی ذمہ داری ادا کر رہا ہے. سب سے پہلے گورنمنٹ کو اس مشکل گھڑی کے اندر جو گلیڈیٹر سوشل میڈیا پہ گند پھیلا رہے ہیں، جو غلاظت پھیلا رہے ہیں، جو پروپیگنڈا کمپینز چلا رہے ہیں، ان کو لگام ڈالیں. ان کو لگام ڈالنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ کیونکہ اس مشکل وقت میں جب لوگوں کے دل دکھی ہیں اور پریشانی اپنے عروج پہ ہے، آسمان کو چھو رہی ہے، اس میں کوئی بھی اور بڑا سانحہ رونما ہو سکتا ہے. حکومت کو ان گلیڈیٹرز کو فوری طور پہ قابو میں لانا چاہیے کہ پاکستان اس وقت مشکل کے اندر ہے. ہم سب اس وقت جو ہے وہ خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. اس میں کوئی پی ٹی آئی نہیں ہے، کوئی نون لیگ نہیں ہے، کوئی پیپلز پارٹی نہیں ہے، کوئی جے یو آئی نہیں ہے، کوئی اے این پی نہیں ہے. تمام لوگ ایک ساتھ مشکل کی اس گھڑی میں کھڑے ہیں، اور اس وقت جو ہے بہت سارے لوگ اپنے طور پہ کام کر رہے ہیں. تو کوشش کریں کہ اگر آپ کچھ اچھا نہیں کہہ سکتے تو برا لکھنے سے بہتر ہے کہ آپ لوگ خاموش رہیں اور انتظار کریں اس وقت کا کہ جب اس آفت سے چھٹکارا پا سکیں. تب چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی کہ کس طرح سے پی ٹی آئی کی حکومت، پی ٹی آئی کے لوگ اور پی ٹی آئی سے منسلک جوان وہاں پر امدادی کاموں کے اندر اس وقت بہت زیادہ مصروف ہیں. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.